आप देखिए कि इसके साथ बच्चे का एतमाद, बच्चे की ज़हनी ग्रोथ, चाल डाल उस बच्चे का एतमाद जो है वो आसमानों को छुएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कम्युनिकेशन स्किल्स की वर्कशॉप्स के हवाले से अक्सर आपने हमें सुना और हमने उसमें ज़ोर दिया कि सिलेक्शन ऑफ वर्ड जो है वो कितना इम्पॉर्टेंट है। और अगर आप कोई बुरा लफ्ज़, मनफी लफ्ज़ जो सेलेक्ट करते हैं अपने मरीजों के लिए तो उसका कितना बड़ा इम्पैक्ट होने जा रहा है। एक सिर्फ छोटी सी मिसाल दे कि आज के विलाग पे आते हैं कि ये सिलेक्शन ऑफ वर्ड जो है बच्चों के लिए कैसे होगी। मसलन मरीज से हम बात करते हुए अक्सर जो डॉक्टर पूछेगा वो क्या मसला है, क्या तकलीफ है, यूजुअल है और जाहिर सी बात है मरीज किसी मसले के साथ आया है, किसी तकलीफ के साथ आया है। लेकिन इसकी जगह पे अगर आप सिर्फ अल्फाज को थोड़ा सा चेंज कर दें, पूछ आप वही रहे होंगे, बताइए आज मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूं, आज कैसे आना हुआ। आप सिर्फ अल्फाज का चेंज जो है वो देखिए कि कितना बड़ा इंपैक्ट लेके आ रहा है। आज का विलाग हमारा ये है कि हम अगर डॉक्टर से हट के हम अपने अगर घर के अंदर अपने बच्चों के साथ जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो वहां पे हमारे कुछ अल्फाज जो हैं बच्चे के जज्बात को, एहसासात को और उसकी ज़हनी ग्रोथ को कितना डैमेज कर सकते हैं। आज हम उन कुछ जुमलों की 4 या 5-6 जुमले जो हैं उनको कैसे आप बहुत मुस्बत अल्फाज के साथ कैसे बदल सकते हैं। यहां मैं सबसे पहले एक मिसाल दे देता हूं कि आप और मैं जब बच्चे को कोई गलत काम करते हुए देखते हैं या कोई ऐसा काम करते देखते हैं जिससे हम रोकना चाह रहे हैं तो अब देखिए हम दूर से नारा लगाते हैं ऊहू मत करो। तो अगर आप ऊहू की बजाय आप किसी मुस्बत अल्फाज से उसे बदल दें, क्या करने जा रहा मेरा बेटा, क्या करने लगे हैं, ऊहू को आहा से भी तो चेंज कर सकते हैं। आप उससे कोई सवाल भी तो, मेरा बेटा क्या करने लगा है बताना जरा मुझे। आप देखिए कि आपने उसे ऊहू कह के मनफी जो था रोकने का अंदाज था, आपने रोका नहीं, आपने सिर्फ उसके अंदर ये जो ज़हनी सलाहियत थी उसको आपने उभारा कि वो आपको बताए कि क्या करने जा रहा है। और ये क्रिटिकल थिंकिंग है, जब वो बताएगा क्या करने जा रहा है तो आप पूछ सकते हैं कि इसके साथ आपको पता है कि क्या प्रॉब्लम क्या आ सकती है या इससे क्या होगा, आप मुझे बताओ। अगर कोई साइड इफेक्ट आने जा रहा है या उसके साथ कोई हार्म हो सकता है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है तो आप उसकी तरफ लेके जा सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये लफ्ज है ऊहू मत करो। फेशियल एक्सप्रेशन और अल्फाज का चुनाव दोनों इन्हें चेंज कीजिए। तो सबसे कॉमन जुमला जो हम घरों में बोलते हैं वो जुमला होता है कि तुमसे तो कुछ होता ही नहीं है। जब आप ये कहते हैं तुमसे कुछ नहीं होता तो बच्चे के अंदर एक एहसास पैदा होता है कि शायद वो कुछ करने के काबिल नहीं है, या वो करेगा तो उससे होगा नहीं, या मैं करूंगा तो शायद अप टू द मार्क नहीं होगा। क्या ये मुमकिन हो सकता है कि आप उसे इस जुमले को बदल दें? आप कोशिश करो, मैं आपके साथ हूं। तो नेगेटिविटी जो है वो अपने जुमलों से खत्म कीजिए, उसे पॉजिटिविटी की तरफ बच्चों को आगे लेके चलने वाला वो बनाइए। उनकी डेवलपमेंट पे उनके एक्शन जो है उसको पॉजिटिव चैनलाइज करना जो है वो सीखिए। एक और कॉमन जुमला जो अपने बच्चों के साथ हम बोलते हैं कि दूसरों के बच्चों को देखो, फलां को देखा है वो कितना अच्छा काम करता है या उसने ये काम कैसे किया। एक बात याद रख लीजिए, कभी भी अपने बच्चे का मुआवजा किसी दूसरे के साथ ना कीजिए। हो सकता है बच्चा एहसास से कमतरी में चला जाए, हो सकता है कि वो एक काम अच्छा ना कर पा रहा हो, लेकिन आप देखिए कि अगर आप उसके साथ चलते हैं, आप उसका साथ देते हैं या आप उसे कम से कम ज़हनी तौर पे उसके साथ खड़े हो जाते हैं तो वो इस काम को ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकता है। आप उसे बताइए कि ये काम तुम बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो, तुम करो ना, मैं तुम्हारे साथ हूं। आपने उसे आगे बढ़ने का रास्ता बता दिया। ये जुमला जो है इसे भी तब्दील कर दीजिए। इसी तरह से एक और कॉमन गलती जो हम करते हैं वो जब हम अपने बच्चे से कहते हैं चुप करो, तुम रहने दो। आप देखिए इसमें नेगेटिविटी है, मत करो, ना करो, अक्सर घरों में बोला जाता है। लेकिन ये लफ्ज जो है अपनी गुफ्तगू में, आज क्योंकि हम सिलेक्शन ऑफ वर्ड की बात कर रहे हैं तो आपने ये नहीं कहना कि चुप रहो, खामोश रहो या बकवास बंद करो, ये नहीं कहना। बच्चा जो है क्या होगा, सहम जाएगा, वो अपनी बात जो है वो नहीं कर पाएगा, अपने ख्यालात आप तक नहीं पहुंचा सकेगा। और याद रखिए कोई भी अमल जो है शुरू वो ख्याल से होता है, ख्याल आता है, आप बोलते हैं और उसके बाद अमल की स्टेज आती है। तो आपने उसे जब चुप रहने मजबूर किया तो आपने उसे सोचने बोलने का दरवाजा बंद कर दिया तो अमल का दरवाजा तो खुद बंद हो गया। बजाय इसके कि चुप रहो, उसे ये कहिए धीरे से, हाँ बोलो मैं सुन रहा हूं, बोलो मैं सुन रहा हूं। और फिर कोशिश कीजिएगा कि जब आपने से ये कह दिया तो आप एक्टिव लिसनिंग, ये जाके मेरा व्लॉग देख लीजिएगा, एक्टिव लिसनिंग जब बात कर रहा है तो उसके ऊपर फोकस कीजिए,
آئی کانٹیکٹ لے کے آئیے اور پھر اس کے ساتھ جو ہے اسے اٹینڈ کیجیے. اٹینڈ کرنا ہم کہتے ہیں کہ بچہ بات کر رہا ہے, جیسے آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں, میں کہ ہاں اچھا اور پھر کیا ہوا, یہ ہوتا ہے اسے اٹینڈ کرنا. آپ نے فوکس کرنا, نمبر 1 آپ نے اٹینڈ کرنا ہے. اور تیسری بات, جس کے ساتھ بچے کا یقین اور آپ کے اوپر ٹرسٹ اور کانفیڈنس, آپ دیکھیے وہ سکائی ہائی چلا جائے گا اگر آپ جو اس نے کہا ہے اسے اس کے 2-3 الفاظ جو اسے واپس لوٹا دے کہ تم نے یہ کہا یہ کہا یہ کہا. اسے کہتے ہیں سمرائز کرنا. بکواس بند کرو, چپ رہو, خاموش رہو, اس کی جگہ پہ سمپلی چینج کر دیجئے. آپ کہو میں سن رہا ہوں اور پھر اسے سنیے بھی. آپ اس کا کمال دیکھیے گا کہ اگلی مرتبہ جب وہ بولے گا تو اسے اس کا کانفیڈنس دیکھیے گا اور پھر وہ اپنے خیالات کو دیکھے گا, ترتیب بھی دے لے گا, وہ مربوط بھی ہوں گے اور وہ کچھ نہ کچھ ایکٹ جو ہے وہ بھی آپ کو بتا رہا ہوگا. تو یہ چینج لے کے آئیے. اس کے علاوہ ایک اور کامن جملہ جو ہم اکثر جو ہے اپنے بچوں کے ساتھ بولتے ہیں, تم تو ہمیشہ ہی غلطی کرتے ہو, تم ہمیشہ غلط کرتے ہو. میں نے کہا تھا نا تم سے صحیح نہیں ہوگا. فیشل ایکسپریشن دیکھے آپ نے اور آپ نے دیکھا کہ کس قدر درستی تھی میرے, کس قدر سختی تھی میرے لہجے میں. بچے سے کیا لے گا؟ نیگیٹو امپیکٹ لے گا. تم تو ہمیشہ غلط کرتے ہو. آپ نے آئندہ سے اس کے کرنے کا جو ڈویبل تھا, جو کچھ وہ اس نے ایکشن کر سکتا تھا یا کوئی کام کر سکتا تھا, پروجیکٹ لے سکتا تھا, کوئی بھی آگے عمل جو کر سکتا تھا, آپ اس پہ قدغن لگا رہے ہیں. تو اس الفاظ کو, ان الفاظ کو چینج کیجیے. ہمیشہ غلط کرتے ہو نہیں. آپ نے اچھا یہ جو کیا, ذرا مجھے بتاؤ کہ اسے ہم بہتر کیسے کر سکتے تھے. یہ کہہ سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اچھا تم اسے دوبارہ کرو اور آپ دیکھو کہ اب اسے پہلے سے بہتر کیسے کر سکتے ہو. اس کا مطلب تو وہی ہے کہ تم نے پہلے غلط کیا ہوا ہے, لیکن آپ دیکھیں میں نے الفاظ چینج کر دیے. تم ہمیشہ غلط کرتے ہو نہیں, کوشش کریں کہ اب جو ہے اس سے زیادہ بہتر ہو. آپ مجھے بتا سکتے ہو کہ ہم اسے بہتر کیسے کر سکتے تھے. آپ دیکھیے میں نے نیگیٹو کو پازیٹیو کے ساتھ چینج کر دیا. ایک اور کامن جملہ جب اکثر اپنے بچوں کے ساتھ بولتے ہیں کہ تم تو ہمارے لیے بوجھ بن گئے ہو. پھر دیکھیے میرے ماتھے پہ بال آ گئے ہیں اور میں بڑے غصے سے بول رہا ہوں اور بچہ سہم جائے گا, میں بوجھ ہوں. یہ ڈپریشن میں سے لے کے جا سکتا ہے, یہ سوئسائڈل تھاٹس کی طرف لے کے جا سکتا ہے. یہ جملہ مت کہیے. آپ ہمیشہ سے کہیے کہ اچھا کیا ہوا, کوئی پرابلم ہوگی, میں تمہارے ساتھ ہوں نا, ہم تمہارے ساتھ ہیں, دوبارہ سے بتاؤ, پھر کرتے ہیں, کر کے دیکھتے ہیں. آپ اسے سپروائز کیجئے, آپ اسے گائیڈ کیجئے, آپ اسے فیسیلیٹیٹ کیجئے, لیکن خدا کے لیے یہ نیگیٹو جملہ کہ تم ہمیشہ غلط کرتے ہو یا تم ہمارے لیے بوجھ ہو, یہ جو جملے جتنے میں نے بتایا, نیگیٹیوٹی کو پازیٹیوٹی میں بدلیے. میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں, مجھے یقین ہے تم کر لو گے. آپ یہ تاثر, یہ باڈی لینگویج, یہ فیشل ایکسپریشن اور جملے کو کہ تم ہمارے لیے بوجھ ہو, آپ نے کیسے چینج کرنا ہے. ہم تمہاری بہت قدر کرتے ہیں یار, تمہارے اندر بہت صلاحیتیں, دوبارہ ذرا کرتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ بھی وہ جملے جن کے اندر نیگیٹیوٹی آتی ہے, آپ انہیں پازیٹیوٹی کے ساتھ چینج کیجئے. آپ جا کے کمیونیکیشن سکلز کے حوالے سے این انٹروڈکشن, یہ میرا ولاگ دیکھیے گا. یہ وہ ورکشاپس ہیں جو ہم نہ صرف ڈاکٹرز میں بلکہ جو ہمارا کارپوریٹ سیکٹر ہے اس کے جو ایگزیکٹوز ہیں ان کو کروا رہتے ہیں, ڈاکٹرز کو, انجینئرز کو, باقی جو واکس آف لائف ہے ان کو کروا رہتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ کیا ہی اچھا ہو کہ یہ تربیت ہم اپنے گھر سے بچوں کے ساتھ جب گفتگو کرتے ہوئے وہاں پر بھی یہ سکلز لے کے. اور آپ یہ نوٹ کیجئے گا کہ جتنی میں نے آپ کو سکل بتائی ہے, سلیکشن آف ورڈ, باڈی لینگویج, اسٹے پازیٹیو, تھنک بگ, تھنک پازیٹیو, تھنک بگ. آپ دیکھیے کہ اس کے ساتھ بچے کا اعتماد, بچے کی ذہنی گروتھ, بچے کا جو احساس کمتری میں آپ نے لے کے جانا تھا اسے آپ نے بڑا ہونے کا احساس دلایا. آپ دیکھیے کہ اس بچے کی گروتھ, اس بچے کے چال ڈال, اس بچے کا اعتماد جو ہے وہ آسمانوں کو چھوئے گا. نرم لہجہ جو ہے وہ بچوں کے ساتھ وہ اختیار کیجئے, صرف بچوں کے ساتھ نہیں, اپنے ارد گرد تمام لوگوں کے ساتھ. لیکن آج کا ولاگ جو ہے کیونکہ چائلڈ سائیکالوجی کے حوالے سے, تو مجھے پوری امید ہے کہ یہ جو سلیکشن آف ورڈ آج ہم نے 5 یا 6 جملوں کی ہے, کوشش کیجئے کہ ان جملوں کو دوبارہ سے جا کے ان کو اخذ کیجئے اور دیکھیے کہ ہم نے ان جملوں کو کن جملوں سے جو ہے تبدیل کرنا ہے. وما علینا الا البلاغ.